मुस्तकिल मिजाजी कैसे आई, ये कंसिस्टेंसी कैसे आई, ये इस्तकलाल कैसे आएगा, ये कैसे मैं रोज करूं, कैसे मैं रोज करूं, रोज कैसे कैसे करूं, रोज क्यों कपड़े सही पहनूं, रोज कैसे चेहरे पे मुस्कुराहट लाऊं। आपके दर्द तो गर्म कर देते हैं, रोज गर्म कैसे करूं अपने, रोज कैसे मुस्तकीम रहूं, रोज कैसे इस्तिकामत इख्तियार करूं, रोज कैसे अपने मसल्स को ठीक करूं, रोज कैसे वेट्स उठाऊं, रोज खाना खाने में परहेज करूं, रोज उसी रूटीन और डिसिप्लिन के साथ आऊं। तो जवाब हमारा यही है मेरे भाई, नीयत फासिद होगी, अमल मुस्तकिल नहीं हो सकेगा। नीयत अगर शोबदेबाज होगी, अमल मुस्तकिल नहीं होगा। नीयत अगर धोखेबाज होगी, अमल मुस्तकिल नहीं हो सकेगा। नीयत अगर मुतकब्बिर होगी, अमल मुस्तकिल नहीं हो सकेगा। नीयत अगर मुतसाहिल बनी इसराइल वाली होगी, तो भी मुस्तकिल अमल नहीं कर सकेगा। नीयत अगर मसनूई होगी, तो भी अमल मुस्तकिल नहीं होगा। इल्म अगर फासिद होगा, तो भी अमल मुस्तकिल नहीं होगा। दुश्मनियों और नुकसानात का इदराकात नहीं होगा, तब भी अमल मुस्तकिल नहीं होगा। मकसद जात से बड़ा हो गया तो मुस्तकिल हो सकता है। जात मकसद से बड़ी हो गई, बेच देगा, बिक जाएगा कहीं ना कहीं जाके। लोग मिले मगर बिक गए वो, क्योंकि नीयत को बिकना लाजिम था। नीयत बिक गई है। असल में लोग नहीं बिकते, नीयत बिक जाती है। नीयत बिक गई, थोड़ी सी तरक्की मिलेगी, लोग आएंगे कीमत लगाने आपकी। हाँ भाई चलो, अब तुम 5-10 करोड़ के आदमी हो, कीमत बोलो अपनी। खरीदने आएंगे लोग आपकी आवाज। शेख आतिफ को भी खरीदने आते हैं लोग। कीमत बोले शेख साहब अपनी, थोड़ा सा जरा बातों को आपने फिर यूं करना है। हमारे गले की भी कीमत लगाते हैं लोग। बहुत नीयत में दम चाहिए, ऐसी ऐसी ऑफर आएंगे। फिर शैतान कभी कुछ और चीजें भेज देगा आपकी तरफ। ऑफर नहीं भेजेगा, कोई और फितने भेजेगा। तो नीयत थी। कुछ लोगों का इश्क नाकाम होता है, उन्हें बड़े बड़े काम करने की पड़ जाती है। कुछ लोगों की मोहब्बतें नाकाम होती हैं, दिल ठुकरा दिए जाते हैं, वो आ जाते हैं इंकलाब के रास्ते। ठीक है, शुरुआत के लिहाज से सही। उसूल होते हैं जो एक इमाम खड़ा करता है फील्ड में, उसूल नहीं थे। तो जैसे जज्बातों का तनाव कम हुआ, नीयत फिर फासिद, अमल फिर गैर मुस्तकिल। एक वक्त आएगा आपको सपोर्ट ही नहीं आएगी। आज अल्लाह के करम से पूरा मुल्क 100-100, 200-200, 300-300, 1000-1000 रिक्वेस्टें हैं। पाकिस्तान के शहर नहीं मुझे पता, जहां जहां से अल्लाह बुलाता है। मुझे वो वक्त याद है जब मैं खुद लेक्चर मांगने जाता था। कभी वो वक्त देखा है मैंने। और एक जगह पर मेरी स्ट्रॉन्ग मेरी बिजनेस फैमिली से मेरा ताल्लुक, दूसरा मेरी बाहर की तालीम, तीसरा मेरा ससुराल मौलवियों का। रोपड़ी खानदान में मेरी शादी हो गई। अब्दुल्ला मोहद्दिस रोपड़ी की पोती है हमारी एहलिया, उनके खानदान से। तो इतना इल्मी शजरा भी मिला मुझे। उसके बाद भी मैं यूनिवर्सिटियों में जब खुद मतलब जो मैं बनाना चाहता था ना, उस पर अगर रिवायती मौलवी बनता तो मैं तो हूं ही मदरसे की खेप, मैं तो वहीं पढ़ाना चाहता हूँ। उसूल फिक़ह, उसूल हदीस, अकीदा, नाहव, सर्फ, मानी, मंतिक, बयान, फलसफा, ये तो वहीं पढ़ाना है। और अगर टोटल अंग्रेजों के आगे बिकना था तो फिर क्या फायदा इसका। जो सल्तनत हम बनाना चाहते थे 2 दुनिया के इम्तिजाज का, उसका कोई खरीदार ही नहीं था। वो तन्हाई मुझे याद है कि एक स्कूल ने मुझे जब बाहर निकाला था, मुझे वो औकात नहीं मैं अपनी भूलता। वो मुझे वक्त याद है कि जब मुझे स्कूल ने बाहर निकाल दिया, मुझे मैंने कहा भाई जा निकल। नीयत लोग मिले मगर नीयत ना मिली। और नीयत अगर थी, आज जितने भी शाहकार इस महफिल में बैठे हैं वो नीयतें थी जो ले आई। आखिरी बात, वल इंसान को मां के पेट से बल नहीं आता, टिड्डों बल नहीं लेके आंदा बंदा। वल किसी को नहीं आता। वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम ला तअलमूना शैय्अन।
اللہ کہتا ہے تجھے ماں کے پیٹ سے بغیر علم کے نکالا. اور شیعہ نکرہ ہے, نفی کے سیاق میں ہے, عموم پر نص ہے. تھوڑی ذرا مدرسوں والی بات ہو گئی ہے کہ ماں کے پیٹ سے تو سیکھ کے نہیں آتا, کچھ نہیں آتا ماں کے پیٹ سے. کورا وجعل لکم السمع والابصار, آنکھ کان تینوں دتے سی تاکہ تو ان پٹ لے اور ڈیولپ کرے اپنے. تو یہ کہنا کہ میں ڈگری حاصل کر لوں, میں گریجویٹ ہو جاؤں, میں یہ پڑھ لوں, میں وہ کر لوں, میں فلاں کر لوں, نیت خالص ہونا انسان کی, اور نیت مردوں والی اور شیروں والی نیت. کلیجہ بڑا ہو ایک آدمی کی, صرف جنگیں لی ہوئی, سوچ میں بڑا ہو اپنے. لوگ کہتے ہیں شیخ کی بڑی بڑی گلاں کرتا ہوں, میں بڑی بات کروں گا تو بڑے میدان ماروں گا نا. ہمارے لوگوں کی باتیں چھوٹی ہو گئی ہیں, چھوٹی بات کرنے لگ گئے لوگ. بڑا خواب دیکھے انسان, کیا مسئلہ, یہ پہاڑ میرا ہے, یہ میں گراؤں گا انشاءاللہ اللہ کے حکم سے باذن اللہ. تکبر نہ ہو. تو وہ نیت پر محنت کے کوئی اکیڈمی نہیں ہے پاکستان میں. وہ نیت کوئی آپ بتائیں جی 4 سال کا بیچلرز ہو, نیت کی ریکنسٹرکشن, کوئی ایک ڈگری نہیں ملے گی آپ کو نیت کی ریفارمیشن پہ, کوئی سکول ہی نہیں ملے گا. یہ سائیکالوجی کا شاید سبجیکٹ ہو. نیت تو ہمارے 1400 سال سے بابے کرتے ہیں. ٹھیک, نیت کیسے بنائی جاتی ہے ایک انسان, نیت میں کس طرح وہ بارود ڈالا جاتا ہے کہ جب اس کے ہاتھ بھی کٹ رہے ہو تو وہ کہہ رہا ہو احد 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 احد. یہ نیت ہے. نبی نے مکے میں نیت تیار کی. میں جا رہا ہوں معذرت چاہتا ہوں, تمہیں نہ برداشت کرنا پڑے. ولیکن کان اول ما نزل من القرآن السور المفصل فیہا ذکر الجنت والنار. نیتوں کے اندر جنت جہنم اللہ کے نبی نے اتاری ہیں. 86 صورتیں مکے میں نازل ہوئی, SOPs نہیں آئے. یہ آل عمران, یہ سورہ نساء, یہ بقرہ, یہ سب مدینے کی اندر ہے. مکی دور میں مائنڈ تیار کیے آپ سے. مائنڈ کیا مائنڈ تیار کیے کہ کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ, کہ کتنے ہی چھوٹے فلسفے ہوتے, کتنی ہی چھوٹی تنظیمیں ہوتی, کتنی ہی چھوٹی اوقات کے لوگ ہوتے ہیں, بڑی بڑی سلطنتوں پہ غالب کر دیتا اللہ. کیسے؟ نیت. اللہ سے بڑا مانگ, بڑی چیز مانگ, پھر اس بڑی چیز کو سہنے کے لیے بڑا دل جگر مانگ کہ اللہ یہ جتنی بڑی سلطنت ہوگی تیروں کے رخ بھی اتنے سخت ہوں گے تیری طرف. وہ زندگی ہی کیا جسے دشمن نصیب نہ ہو, اور وہ زندگی ہی کیا جسے سارے ہی دوست نصیب ہوں. دونوں ہی زندگیاں فضول زندگیاں. زندگی وہ جس میں ابتدا میں دشمنیاں تھیں اور انتہا میں دوستیاں بن گئیں, کیونکہ سینے بہت بڑے تھے ان لوگ. عربوں کے سینے بہت بڑے تھے. وہ سینے تھے جو انہوں نے فارس کے کیسر و کسرا کے محلوں کے تھے, وہ سینے پیش. تو یہ کام شرازی بھائی, لاسٹ نوٹ, بڑے بڑے کام لوگ کہتے ہیں بندے نے کام کیا. نہیں, کام سینے ڈھونڈتا ہے, کام سینے تلاش کرتا ہے, اندر جاتا ہے کام. علم, کام, خواب سینے دیکھتا ہے, غیرت دیکھتا ہے اس سینے کی, اور اگر اسے سمجھ میں آ جائے تو پھر بیٹھ جاتا ہے. سینہ کام تلاش نہیں کرتا, کام سینے تلاش کرتا ہے. کئی سنی بات میں جو غلطیاں تھیں وہ سب میری تھی, جو حق تھا کل بھی اللہ کا تھا, اللہ کے لوگوں کا تھا. اللہ آپ کے اس پودے کو وہ معراج نصیب کرے. آپ کی پوری ERC ٹیم کو میں تہہ دل سے I wish you best of luck. اللہ تعالیٰ اور اللہ کی سنت گزارے گا ضرور. آپ اگر پلیٹ میں مل جائے نا تب ڈر ہے, اگر نہیں مل رہا نا ویلکم ٹو دا گیم, ویلکم ٹو دا کلب. مبارک ہو اگر پانی رستہ نہیں بنا رہا, مبارک ہو, یہ سنت ہے اللہ کی, وہ دیتا ہی اسی طریقے سے ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.